बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे जनूबी पंजाब के आवाम को तिबी सहूलियात फराहमी के लिए इकदाम। बहावलपुर में 80 करोड़ रुपए की मालियत से 9 मेडिकल वार्ड्स और ओपीडी की तामीर और तोसी का काम तेजी से जारी। मंसूबा 31 जनवरी तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। आपको बता रहे हैं कि मंसूबा 31 जनवरी तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। जनूबी पंजाब के आवाम को तिब्बी सहूलियात की फराहमी के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। बहावलपुर में 80 करोड़ रुपए की मालियत से 9 मेडिकल वार्ड्स और ओपीडी की तामीर और तोसी का काम तेज कर दिया गया है। बहावलपुर में शोबे सेहत के सबसे बड़े तरक्याती मंसूबे पर तेजी से काम जारी। पंजाब सरकार ने तरक्याती मंसूबे की तकमील के लिए 31 जनवरी की डेडलाइन मुकर्रर कर दी। 80 करोड़ रुपए से बहावल विक्टोरिया अस्पताल की ओपीडी और 9 मेडिकल वार्ड्स की तामीर और तोसी मुकम्मल की जाएगी। पंजाब की जो इंटरिम गवर्नमेंट है उसकी खुसूसी काविश से, सैयद मोहसिन नकवी की काविश से जो रीवैम्प हो रहे हैं पूरे पंजाब में हॉस्पिटल, तो उसमें से एक प्रायोरिटी हॉस्पिटल बीवीएच को सिलेक्ट किया गया था और इसके 9 वार्ड से जो टोटल रीवैम्प है, तो हमारा अगर बीवीएच का गिना जाए तो 10 लाख स्क्वायर फीट एरिया है, तो उसमें से 5 लाख स्क्वायर फीट एरिया ऐसा है जो रीवैम्प हो रहा है। तो स्कोप ऑफ वर्क यही है कि टाइल वर्क है, वॉशरूम्स हैं, दीवारें हैं, छतें हैं, और ऐसे कुछ वार्ड्स थे जो बिल्कुल ही टोटली डेंजरस डिक्लेयर हो गए थे, तो वो टोटल वार्ड्स की रीवैम्प है। एमएस बहावल विक्टोरिया अस्पताल का कहना था कि 45 साल कबल तामीर होने वाले मेडिकल वार्ड्स को खतरनाक करार दिया गया। नए मेडिकल वार्ड्स की तामीर से बैक वक्त 1000 से ज्यादा मरीजों को बेहतर तिब्बी सहूलियात दस्तयाब होंगी। ओपीडी को जदीद सहूलियात और तिब्बी आलात से आरास्ता भी किया जाएगा। अच्छी चीज़ ये है कि इसकी गेस्टेशन 31 जनवरी है, तो सीएनडब्ल्यू डिपार्टमेंट इसको एक्सिक्यूट कर रहा है और ये इसकी गेस्टेशन 3 मंथ्स है, तो 12 से 16 घंटे डेली काम हो रहा है। और मरीजों की अवेयरनेस के लिए कि बड़ा शॉर्ट इंटरिम पीरियड के लिए हमने पोर्शन किया है। एमएस का मजीद कहना था कि मंसूबे को जल्द मुकम्मल करने के लिए रोजाना 12 से 16 घंटे काम हो रहा है। कमिश्नर एहतशाम अनवर खुद मॉनिटरिंग कर रहे हैं। कैमरामैन अकरम शाहीन के हमरा रजा मलिक, रोही, बहावलपुर। डेरा गाजी खान के शहरियों के लिए अच्छी खबर आ गई। सेहत के मंसूबों पर तेजी से काम जारी। वजीर आला की हिदायत पर कार्डियोलॉजी अस्पताल के लिए मुकम्मल फंड्स का अजरा कर दिया गया, जबकि मंसूबा रवां दिसंबर में मुकम्मल होगा। अल्लामा इकबाल टीचिंग अस्पताल में मदर एंड चाइल्ड और ओपीडी ब्लॉक अगले साल बनेगा। आपको बता रहे हैं डेरा गाजी खान के शहरियों के लिए अच्छी खबर है। सेहत के मंसूबों पर तेजी से काम जारी है। वजीर आला की हिदायत पर कार्डियोलॉजी अस्पताल के लिए मुकम्मल फंड्स का इजरा। मंसूबा रवां दिसंबर में मुकम्मल होगा। अल्लामा इकबाल टीचिंग अस्पताल में मदर एंड चाइल्ड और ओपीडी ब्लॉक अगले साल बनेगा। डेरा गाजी खान में सेहत के मंसूबों पर तेजी से काम जारी। अल्लामा इकबाल टीचिंग अस्पताल में मदर एंड चाइल्ड ब्लॉक और इमरजेंसी ओपीडी पर 4 अरब रुपए लागत आएगी। दोनों मंसूबे अगले साल मुकम्मल होंगे। ग्राउंड फ्लोर और ऊपर 4 फ्लोर और हैं। इनमें अब तकरीबन 4th फ्लोर के ऊपर शटरिंग का और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, ग्रे स्ट्रक्चर, उसका काम तकरीबन तकमील तक पहुंच चुका है। सरदार फतेह मोहम्मद खान बुजदार इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का काम तेजी से जारी है। मुकम्मल फंड्स का अजरा कर दिया गया। प्रिंसिपल मेडिकल कॉलेज डॉक्टर आसिफ कुरैशी ने बताया कि मंसूबे पर 5 अरब रुपए से ज्यादा खर्च होंगे। ये प्रोजेक्ट रवां साल दिसंबर में मुकम्मल होगा। इसमें हम 3-4 और फ्लोर भी जो है ना, और मुस्तकबिल में ज़रूरत के मुताबिक उनको तामीर कर सकें। इसकी फाउंडेशन में इतनी मजबूती रखी गई है कि जल्द अज जल्द ये इंशाल्लाह PC1 इसका रिवाइज हो जाएगा, तो ये काम और भी तेज़ी पकड़ेगा। और उम्मीद है कि 2024 के आखिर तक या 25 के शुरू तक ये हस्पताल फंक्शनल होगा। वज़ीर आला पंजाब की खसूसी काविश से डीजी खान के मरीजों को बेहतर तिब्बी सहूलियात मैसर होंगी। कैमरामैन मुश्तबा सरवर के साथ आशिर इशफाक, रोही, डेरा गाजी खान। निगरान पंजाब हुकूमत सूबे की तरक्की के लिए कोशां है। मियांवाली में 134 तरक्याती मंसूबों पर काम जारी है। 80 से ज्यादा मंसूबे इसी साल मुकम्मल हो जाएंगे। ज्यादातर मंसूबों की मुकम्मल फंडिंग हो चुकी है। आपको बता रहे हैं कि निगरान पंजाब हुकूमत सूबे की तरक्की के लिए कोशा हो गई। मियांवाली में 134 तरक्याती मंसूबों पर काम जारी। 80 से ज्यादा मंसूबे इसी साल मुकम्मल हो जाएंगे। मियांवाली में तरक्याती मनसूबों पर काम जारी। डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट शोएब रजा खान कहते हैं कि जिला भर में 134 तरक्याती मनसूबों पर तेजी से काम जारी है। 80 से ज्यादा मनसूबे इसी साल मुकम्मल हो जाएंगे। अगर फंडिंग जारी रही तो बकिया मनसूबे अगले मरहले में मुकम्मल हो जाएंगे। ये केयर टेकर गवर्नमेंट में ना 2 फेजेस में ना बजट आया है। एक जुलाई से अक्टूबर में और एक फिर नवंबर से फरवरी तक।
تو جو جولائی سے اکتوبر والا بجٹ تھا اس کے اندر 185 آن گوئنگ اسکیمیں تھیں اور ان کی جو لاگت تھی وہ 3.5 بلین کی جو ہے نا وہ ایلوکیشن ہوئی تھی، اور اس میں جو گورنمنٹ نے ہمیں فنڈ ریلیز کیے تھے وہ 1 بلین سے اوپر تھے اور وہ سارے کے سارے یوٹیلائز ہو گئے۔ شعیب رضا خان کا کہنا تھا کہ نگران حکومت نے 2 حصوں میں سالانہ ترقیاتی پروگرام تشکیل دیا تھا۔ پہلا مرحلہ جولائی سے اکتوبر تک کا تھا، جبکہ دوسرا نومبر سے فروری تک کا ہے۔ مجموعی طور پر 13 ارب 70 کروڑ روپے کے فنڈ جاری کیے گئے ہیں، جن میں سے 1 ارب 10 کروڑ روپے خرچ ہو چکے ہیں۔ میجارٹی آف سکیمز جو ہیں 80 سے زیادہ جو ہے وہ سکیمیں ایسی ہیں جو کمپلیٹ ہو جائیں گی اسی فیبرری تک جو ہے، لیکن کچھ سکیمیں ہیں جو پھر اگر ان کا تھرو فارورڈ ہو جائے گا وہ آگے اگلے بجٹ میں چلی جائے گی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کا مزید کہنا تھا کہ ترقیاتی منصوبوں کی بقیہ فنڈنگ کے لیے پنجاب حکومت کو درخواست دی جا چکی ہے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی۔ اب آپ کو بتائیں کہ ملتان میں محکمہ پنجاب ہائی وے کی عدم توجہ، محکمہ شہر کے ترقیاتی منصوبوں کو مکمل کرنے میں ناکام۔ شہر کے دوسرے بڑے ترقیاتی منصوبے جیسے کہ نادرآباد فلائی اوور کا ترقیاتی کام مسلسل سست روی کا شکار ہے، جبکہ دوسری طرف کئی سال سے تاخیر کا شکار صحت منصوبے مکمل ہونے کے قریب ہے۔ پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ کی عدم توجہی، شہر کے ترقیاتی منصوبے مسلسل تاخیر کا شکار۔ شہر کے دوسرے بڑے ترقیاتی منصوبے نادرآباد فلائی اوور کا کام مسلسل سست روی کا شکار، جبکہ دوسری طرف کئی سال سے تاخیر کا شکار صحت منصوبے مکمل ہونے کے قریب ہیں۔ محسن نقوی سپیڈ کی بدولت 8 سال سے تعطیل کا شکار انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا توسیعی منصوبہ 5 ماہ میں مکمل ہو گیا۔ کارڈیالوجی انسٹیٹیوٹ میں 152 بیڈز کے سرائے کا ترقیاتی کام تیزی سے جاری ہے۔ 2 سال سے اوپر ہو گئے ہیں یہ کام کبھی کرتے کبھی آتے نہیں، لاپرواہی۔ جو دکانیں ہیں کسی کی دکان جو ریڈی والا کھڑا ہے، جو دکانیں ہیں وہ ذلیل ہو رہے ہیں، تنگ ہو رہے ہیں، ہم رستے بھی تنگ ہو کر ہو رہے ہیں۔ کوئی بچے لے کے اسکول جاتے ہیں، ہمیں پتہ کہ جو کیسے اسے ذلیل ہو کے اسکول جا رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ نادرآباد فلائی اوور کے ٹھیکیدار نے مٹی ڈال کر سڑک کو مکمل طور پر بند کر دیا ہے۔ راستہ بند ہونے کے باعث یہاں سے ایمبولینس بھی نہیں گزر سکتی۔ فلائی اوور کا تعمیراتی کام تاخیر کا شکار ہونے سے ٹریفک کے مسائل جنم لے رہے ہیں۔ سپیڈ بہت سلو ہے، 2 سال ہو گئے لگے ہوئے، اتنی مٹی ہے کوئی حال نہیں ہے۔ ان کو ہم کہتے ہیں کہ پانی مار کے جاؤ، پانی نہیں مارنے آتے۔ دوسرا یہ ہے کہ لاہور میں ادھر ادھر جو کام 3 مہینے میں ہوتا ہے، یہاں 2 سال ہو گئے وہ کام نہیں ہو رہا۔ یہاں بھی وزیر اعلیٰ کو چاہیے کہ یہاں بھی تھوڑی توجہ دیں، یہاں بھی انسان رہتے ہیں۔ شہریوں اور تاجروں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ جس طرح صحت کے منصوبے جلد مکمل کیے جا رہے ہیں، اسی طرح فلائی اوور کا تعمیراتی کام بھی جلد مکمل کیا جائے۔ کیمرامین فہیم عابد کے ساتھ رانا بلال، روہی، ملتان۔ اور آپ کو بتائیں کہ محکمہ صحت تحصیل میاں چنو کی غفلت، تلمبہ کے رورل ہیلتھ سینٹر میں ایکس رے مشین تو موجود ہے، لیکن ایکس رے فلم نہ ہونے کی وجہ سے مریض شدید پریشان ہے۔ میاں چنو کی نواحی علاقہ تلمبہ کے رورل ہیلتھ سینٹر میں سہولیات کا فقدان۔ رورل ہیلتھ سینٹر میں ایکس رے مشین کی فلمیں دستیاب نہیں۔ ایکس رے فلم نہ ہونے کی وجہ سے شہری خوار ہونے لگے۔ رورل ہیلتھ سینٹر تلمبہ میں ایکس رے مشین تو دے دی گئی ہے، لیکن ایکس رے فلم مہیا نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے شہریوں کو بہت زیادہ پریشانی کا باعث ہے۔ 600-700 روپے دیہڑی والا 800 روپے کا پرائیویٹ ایکس رے نہیں کروا سکتا۔ ہماری اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ RSA تلمبہ کو بھی ایکس رے فلم مہیا کی گئی۔ رورل ہیلتھ سینٹر تلمبہ کا عملہ مریضوں کو ایکس رے کروانے کے لیے پرائیویٹ ہسپتالوں میں بھیجنے لگا۔ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم مزدور لوگ ہیں، بہت غریب سے لوگ ہیں۔ سرکاری ہاسپٹل میں مشین تو موجود ہے، لیکن اس میں فلم نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں باہر سے کروانے پڑتے ہیں پرائیویٹ، تو لہذا حکومت سے اپیل ہے کہ ہمیں وہ فلم اویلیبل کی جائے کہ ہم اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ مزدور طبقہ کو پرائیویٹ ہسپتالوں سے ایکس رے کروانا بہت مہنگا پڑتا ہے۔ شہریوں نے خانیوال ضلع کے ڈپٹی کمشنر CO ہیلتھ سے مطالبہ کیا ہے کہ رورل ہیلتھ سینٹر تلمبہ میں ایکس رے فلمیں مہیا کی جائیں۔ کیمرامین محمد عمر کے ساتھ غلام حیدر، روہی، میاں چنو۔ ملتان پولیس لائن میں 5 روزہ فرینڈز آف پولیس ینگ جرنلسٹ یوتھ انٹرنشپ پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ انٹرنشپ پروگرام IG پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر شروع کیا گیا ہے۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر ملتان پولیس لائن میں 5 روزہ ینگ جرنلسٹ لیڈرشپ پروگرام کا انعقاد۔ ینگ جرنلسٹ سیشن میں جامعہ ذکریہ شعبہ کمیونیکیشن سٹڈیز کے طلبہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ SSP انویسٹیگیشن رانا اشرف کا اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ طلبہ ہمارا مستقبل ہیں، اچھا صحافی ہونے کے ناطے حقائق اور سچائی پر مبنی رپورٹنگ کی جائے۔
जिस सेमिनार का नाम यंग जर्नलिस्ट लीडरशिप हो, तो उससे ये पता चलता है कि लीडरशिप का मतलब क्या है, कि ये इनसे हम ये तवक्को करते हैं कि ये they will command the country, they will command the community, they will represent the community, they will provide safeguard to the community, and they will be a classic and also very objective journalist. اور یہ جو باتیں پولیس کے بارے میں ان کے پاس تھیں کہ بھی پولیس یہ کرتی ہے، وہ ان کے تمام شکوک شبہات جو سسپیشنز اینڈ ڈاؤٹس سے ہم نے ختم کیے ہیں. طلبہ کو پولیس قانون، پولیس تحفظ مرکز سمیت دیگر اہم شعبہ جات کے متعلق آگاہی فراہم کی گئی. وکٹم سپورٹ آفیسر ٹرانسجنڈر ماہی کا کہنا تھا کہ پولیس تحفظ مرکز بے سہارا اور معاشرے کے پسے ہوئے طبقات کے لیے قائم کیا گیا ہے. کم سنائی دیتا ہے اس پر بھی کام کیا جاتا ہے. ٹرانسجنڈر کے جتنے کیسز ہیں وہ بھی وہاں ہوتے ہیں. بیکر بچے ہو گئے، آپ کہیں چھوٹے بچوں کو بھیک مانگتا ہوا دیکھو یا ایسا کوئی پروسیجر ہو آپ کا، تو آپ اپنے ہمارے جو ہے نا فون کال پر ہمیں رپورٹ درج کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ لرننگ بھی ہمارے آفس میں بن رہے ہیں لائسنس کے، اور کریکٹر سرٹیفکیٹ بھی کام ہمارے پاس جاری ہے. صحافیوں نے طلبہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حق اور سچ کا علم بلند کرنا ہی اصل صحافت ہے. ہماری فیلڈ کیونکہ میرا ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ریلیشن پولیس اور پولیسنگ کے ساتھ ہی ہے، مجرمان، ملزم، کرائم، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، جب سے میں فیلڈ میں آیا ہوں تو یہی کچھ ہی دیکھ رہا ہوں. اس سے پہلے شاید میں نے کبھی تھانہ کلچر بھی نہیں دیکھا تھا. لیکن آپ لوگ خوش نصیب ہیں کہ آپ لوگ ابھی فیلڈ میں آئے بھی نہیں ہیں، ابھی اسٹڈی کر رہے ہیں، اور آپ کو ان تمام چیزوں کے بارے میں تفصیلی آگاہ کیا جا رہا ہے. 5 روزہ ینگ جرنلسٹ سیشن میں طلبہ سے ایس ایس پی آپریشن محمد عمران، انچارج ویلفیئر انسپکٹر محمد امین، انچارج فرنٹ ڈیسک عاصم خان اور دیگر افسران کی بھی ملاقات کروائی گئی. کیمرامین حسیب احمد کے ساتھ حسن ملک، روہی، ملتان. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں ملتان میں پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی موسم سرما کی شجرکاری میں مصروف. متیتل گرین بیلٹ پر 300 سے زائد درختوں کی شجرکاری مکمل کر لی. پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی کی ملتان میں موسم سرما کی شجرکاری مہم جاری. متیتل گرین بیلٹ پر 300 سے زائد درختوں کی شجرکاری مکمل ہو گئی. گرین بیلٹ پر نیم، بھکین اور پلکن کے بڑے پودے لگائے گئے ہیں. ڈی جی پی ایچ اے آصف رؤف نے بھی گرین بیلٹ پودا لگایا. مجھے یہ اپنا جو ہے نا متیتل سے آتے ہوئے کھاد فیکٹری کی طرف یہ پلانٹیشن میں میں نے جو ہے نا بکین اور سکچین اور اس میں نیم جو ہے یہ 3 پلانٹس جو ہے میں نے، جن کی ہائٹ 10 سے 12 فیٹ ہے، یہ میں نے یہاں پہ لگائے ہیں. ڈی جی پی ایچ اے کا کہنا تھا کہ شہر کی گرین بیلٹس کو سرسبز و شاداب بنا رہے ہیں. شہر کے داخلی و خارجی راستوں پر بھی درخت لگا رہے ہیں. شجاع آباد کا میڈین جو ہم بنا رہے ہیں اس میں کپ سٹون ہٹا کے 5-6 فیٹ نیچے ڈیپتھ لے جا کے پھر ہم وہاں پہ پلانٹیشن کر رہے ہیں. وہ ہم نے اس وقت 650 پلانٹس ہمیں جو ہیں وہ دیے ہیں، انہوں نے کمشنر صاحب نے کسی ڈونر سے لے کے دیے ہیں اور ان کا بڑا اس میں انٹرسٹ ہے. ڈی جی پی ایچ اے نے کھاد فیکٹری متیتل گرین بیلٹ کا بھی دورہ کیا اور مالیوں کو صفائی بارے ہدایات جاری کی. کیمرامین مدثر کامران کے ساتھ علی ریاض، روہی، ملتان. بہاولپور میں فشریز کے عالمی دن پر سیمینار، فارمرز اور طلبہ و طالبات کے شرکت. ڈائریکٹر جنرل فشریز انصر چٹھا نے بتایا کہ پنجاب میں 38,000 ایکڑ رقبے پر بنے فارم سے 20 ارب روپے کی 78,000 ٹن مچھلی کی پیداوار حاصل کی جا رہی ہے. بہاولپور میں فشریز کے عالمی دن پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا. فارمرز کا کہنا تھا کہ جنوبی پنجاب میں آبی حیات کو دریاؤں اور نہروں میں ڈالے جانے والے ویسٹ واٹر سے شدید خطرات لاحق ہیں. دریاؤں کو آلودہ کرنے سے مچھلیوں کی پیداوار معدوم ہوتی جا رہی ہے. حکومت نے آبی آلودگی کا تدارک نہ کیا تو مچھلیاں ختم ہو جائیں گی. تو جنوبی پنجاب میں جیسے آپ نے خود فگر بتائی، یہ الحمدللہ بڑی انکریجنگ ہمارے لیے، بڑی حوصلہ افزا فگر ہے کہ یہاں پہ 38,000 ایکڑ پہ فارمنگ آلریڈی ہو رہی ہے، جہاں سے تقریباً سالانہ 20 ارب روپے کی مچھلی جو ہمارے دریاؤں، جنوبی پنجاب کے دریا ہیں اور جو فش فارم ہیں وہاں سے پیدا ہو رہی ہے. سیمینار میں ویمن یونیورسٹی، چولستان یونیورسٹی آف ویٹرنری سائنسز اور اسلامیہ یونیورسٹی کے طلباء نے شرکت کی. ڈائریکٹر جنرل فشریز جنوبی پنجاب ڈاکٹر انصر چٹھا کا کہنا تھا کہ مچھلی کی پیداوار بڑھانے سے ہی فوڈ سیکیورٹی چیلنجز کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے. دریاؤں اور سمندروں کو آلودگی سے بچانا ہوگا. ڈپارٹمنٹ کافی جو ہے کوششیں کر رہا ہے کہ یہاں پہ جو ہے اس کی پیداوار کو اور بڑھایا جائے، نئی قسمیں لائی جائیں اور نئی ٹیکنالوجیز لائی جائیں. اور جھینگا مچھلی کی پیداوار پہ بھی فیڈرل گورنمنٹ سے مل کے ایک پروجیکٹ چل رہا ہے، وہ ابھی تقریباً تکمیل کو پہنچنے والا ہے. فردر اس پہ جو ہے ہمارا کافی فوکس ہے پنجاب گورنمنٹ کا.
डायरेक्टर जनरल अंसर चट्ठा ने रिसर्च को रैशनलाइज करने पर जोर दिया। तकरीब में तालिबात को सर्टिफिकेट भी दिए गए। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ रजा मलिक, रोही, बहावलपुर। आगे बढ़े और आपको बताएं कि जहानिया में आज भी कदीमी तरीके से गुड़ तैयार करने का सिलसिला जारी है। शहरी केमिकल से पाक गुड़ में मेवा जात डालकर बड़े शौक से खाते हैं। गुड़ को सर्दियों की सौगात भी कहा जाता है। जहानिया में आज भी गुड़ बनाने के लिए कदीमी तरीका इस्तेमाल किया जाता है। गुड़ बनाने के लिए बेलने से गन्ने का रस निकाला जाता है। रस को बड़े कढ़ा में पकने के लिए आग पर रख दिया जाता है। फिर मीठा सोडा और रंग काट डालकर रस को साफ किया जाता है। तकरीबन 1.5 घंटा पकने के बाद गुड़ तैयार हो जाता है। फिर ठंडा होने पर पीस बनाए जाते हैं। शहरी कहते हैं गुड़ इंसानी सेहत के लिए बहुत मुफीद है। गुड़ खाने के बहुत फायदे हैं। जिसमें केमिकल नहीं होता, चीनी में बहुत ज़्यादा चूना होता है, राख लीक होती है। ये देसी माहौल है, ये बहुत पुराना तरीका है। पहले लोग खाते थे, वो सेहतमंद रहते थे। अब चीनी खा खा कर लोग बीमार हो रहे हैं। हम तो यही कहेंगे गुड़ खाना चाहिए, और हम हर रोज दूसरे तीसरे दिन आते हैं इधर लेने के लिए। इसमें कुछ भी नहीं डालते हम, ना केमिकल डालते हैं। इसमें काजबान का निखार करते हैं और बेहतरीन गुड़ बनता है। इसका म्यार अच्छा होता है। इसमें दूध में डालो, चाय में डालो, बेहतरीन होता है। काफी शहरी यहाँ से खरीदने के लिए आते हैं हमारे पास। जहानिया की शहरी चीनी के मुकाबले में गुड़ या शक्कर को तरजीह देते हैं। केमिकल से पाक गुड़ में मेवा जात डालकर बड़े शौक से खाते हैं। जहानिया का गुड़ अपनी मिसाल आप है। कैमरा टीम के हमरा अमजद हुसैन बुट्टर, रोही न्यूज, जहानिया। जामिया ज़िक्रिया मुल्तान के साबिक तलबा की 5वीं नशिस्त ऑल ज़िक्रियन ग्रुप के मेंबरान की भरपूर शिरकत थी। साबिक वीसी तारिक अंसारी और आसिफ मलेजई भी तकरीब में शरीक हुए। जिंदा रहने के बहाने ढूंढें, आओ कुछ यार पुराने ढूंढें। बहाउद्दीन ज़किरिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के ओल्ड ज़किरियन ग्रुप ने मुशायरे की महफिल सजा दी। 5वीं सालाना तकरीब में जामिया के पुराने तलबा और स्टाफ ने शिरकत की। तमाम शुरका ने अपना तारुफ करवाया और शायरी से महफिल को 4 चांद लगा दिए। साबिक वीसी तारिक अंसारी का कहना था कि जामिया में बतौर स्टूडेंट और वीसी कामयाब और खूबसूरत वक्त गुजरा। आज सब रुफका को एक साथ देकर बहुत खुशी हुई। का तारुफ है जो मुख्तलिफ मुकामात से जो ज़किरिया यूनिवर्सिटी में पढ़ते रहे हैं शोरा, उनका पंजाबी, सराइकी और हरियाणवी ज़बान में वो अपना कलाम पेश करेंगे और दूसरे शोरा का मुंतखब कलाम पेश करेंगे। ये हमने 2018 में सिलसिला शुरू किया था, इस कारवां को जोड़ा था। आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह इसको आगे लेके चलेंगे। तकरीब के शुरका ने एक साथ इशाया किया। पुराने दोस्तों को इकट्ठा करने पर ग्रुप के मुंतजमीन का शुक्रिया अदा किया। शुरका ने सालाना तकरीब बाकायदगी से मुनक्किद करने के अज़म का इजहार किया। ऑर्गेनाइजर्स का, मिर्ज़ा मसरूर साहब का और आसिफ मलेजई साहब का और उनके तमाम दोस्तों का, जिन्होंने BZU के जो ओल्ड जो ग्रेजुएट्स हैं उनको बहम मिल बैठने का, आपस में बातें सुनने का, पुरानी यादें ताज़ा करने का एक मौका फराहम किया। जो भी एसोसिएशन है उसको बहुत प्रमोट किया, हमें मौका दिया यहाँ पे दोस्तों को इकट्ठा करने का और फैसिलिटेट किया हमें। और फिर उसके अलावा ये कोई फर्द वाहिद की काविश नहीं है, इसमें हमारे साथ बहुत सारे दोस्त शामिल हैं। साबिक वीसी तारिक अंसारी, ग्रुप एडमिन आसिफ मलेजई, मिर्जा मसरूर अहमद, मसूद नजामी, चौधरी तारिक महमूद, नदीम अहमद गुज्जर, राना सैफुर रहमान, जफर हांस, कंवर अकील अख्तर, डॉक्टर नसार हुसैन, डॉक्टर राना दिलशाद और दीगर मेंबरान ने शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद हारून के साथ शकील सुल्तान, मुल्तान। खानेवाल में डिस्ट्रिक्ट इंटर कॉलेजेस स्पोर्ट्स इवेंट का इनेकाद। फाइनल राउंड में गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज खानेवाल ने फुटबॉल, जिम्नास्टिक और बैडमिंटन के बॉयज मुकाबलों में मैदान मार लिया। खानेवाल में जिले सतह के इंटर कॉलेज स्पोर्ट्स इवेंट का इनेकाद किया गया। बॉयज विंग के फाइनल राउंड में फुटबॉल, जिम्नास्टिक और बैडमिंटन मुकाबले गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज खानेवाल के नाम रहे। हैंडबॉल में गवर्नमेंट कॉलेज मियां चन्नू और क्रिकेट में गवर्नमेंट कॉलेज जहानिया ने मैदान मार लिया। गर्ल्स कॉलेज के माबैन भी खेलों के मुकाबले करवाए गए। तालबात खेलों में हिस्सा लेकर खुशी से नहाल नजर आई। हमें बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत एंजॉय कर रहे हैं। इंशाल्लाह आज हम कच्चा खूब कॉलेज से आए हैं और इंशाल्लाह विन करके जाएंगे और बहुत मज़ा आ रहा है और बहुत अच्छी सरगर्मियां हैं लड़कियों के लिए। हम बहुत खुश हैं और बहुत ही जोश और जज्बे से आए हैं कि हम इंशाल्लाह विन करके जाएंगे। गर्ल्स विंग में गवर्नमेंट गर्ल्स पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज खानेवाल ने क्रिकेट, बैडमिंटन और रस्सा कशी का फाइनल जीत लिया। जिम्नास्टिक गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज कच्चा खूब, हैंडबॉल जहानिया और बास्केटबॉल गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज कबीर वाले का नाम रहा। तालबात खिलाड़ियों का कहना था ग्राउंड्स आबाद रहने से ही अस्पताल वीरान होंगे।
जो इंसान खेलों में मतलब कि पार्टिसिपेट नहीं करता उनको करना चाहिए, अपना कॉन्फिडेंस पीछे नहीं रखना चाहिए, बल्कि उसको हिम्मत होती है कि वो आए और बहुत से खेलों में इंजॉय करे। अगर हार भी जाते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन एक कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है कि हम इस ग्राउंड में आए हैं और इंशाल्लाह जीत कर ही जाएंगे, यही हमारी उम्मीद है। जिला लेवल का फाइनल राउंड जीतने वाले खिलाड़ी अगले मरहले में डिवीजन की सतह पर खेलेंगे। जीतने वाले खिलाड़ियों में इनामात भी तकसीम किए गए। कैमरा टीम के हमरा मोहम्मद नदीम मुगल, रोही खानेवाल। और यहाँ आपको बताएं, बिहाड़ी के इलाके में झुग्गी नशीन गरीब लड़का क्रिकेटर बन गया। इमरान और लारा लकड़ियां काटने के साथ बल्ले से चौके छक्के लगाने में भी माहिर है। बिहाड़ी के इलाका का एक झुग्गी नशीन हीरा किसी जौहरी का मुंतजिर है। बासलाहियत क्रिकेटर इमरान और फलारा अपने टैलेंट के जरिए कौमी क्रिकेट टीम में शमूलियत का ख्वाब सजाए भरपूर मेहनत कर रहा है। बाएं हाथ से बल्लेबाजी में माहिर इमरान का फेवरेट वेस्ट इंडीज का बैटर ब्रायन लारा है। बैटिंग स्टाइल में मुमासलत की बदौलत इसे जूनियर लारा कहा जाता है। इमरान के वालिद लकड़ियां काटने का काम करते हैं। क्रिकेट खेलने का जुनून है जिसकी वजह से वक्त निकालकर क्रिकेट खेलता है। वो कौमी टीम में मुंतखब होकर मुल्क का नाम रोशन करना चाहता है। गुर्बत की वजह से वो दोस्तों से सामान लेकर प्रैक्टिस करता है। बेहतरीन लेफ्ट आर्म बैट्समैन है और विहाड़ी में इसने VSL क्रिकेट में अच्छी कारकर्दगी दिखाई, लेकिन ये इसके पास वसैल नहीं है। इसके शूज फटे हुए, ना किट बैग है और कोई बैट वगैरह भी नहीं है इसके पास। इमरान लारा के कोच का मानना है कि अगर इमरान की सरपरस्ती की जाए तो वो मुस्तकबिल में एक बेहतरीन क्रिकेटर बन सकता है। PSL फ्रेंचाइज वाले उसको एक मौका जरूर दें। इमरान लारा को देख के क्रिकेट शुरू की है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने डिस्ट्रिक्ट में अपनी बैटिंग से अपना नाम बनाया है और अगर मुझे वसाइल दिए जाएं तो और मुझे सपोर्ट किया तो इंशाल्लाह मैं पाकिस्तान का नाम रोशन करूंगा। झुग्गियों में रहने वाला ये लाल ऐसे जौहरी का मुंतजिर है जिसके ख्वाब पूरे करने में मदद कर सके। कैमरामैन असलम कमलाना के साथ बिलाल शाकिर जोया, रोही, बिहाड़ी। और इसी रिपोर्ट के साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए रोही, क्योंकि हम करते हैं बातें सबकी।